बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज मी जुनैरा ताहिर अब्बासी एंड यू आर वाचिंग टॉक टू व्यूअर्स। और मैं हूं सलमान नईम अब्बासी। आज इस वीडियो में हम मुसलमानों के इत्तेहाद और इस इत्तेहाद से अमल में आने वाली ताकत और इससे दुनिया पर क्या असर पड़ा, इसके बारे में हम बात करेंगे। फ्रांस का जो सदर है एमेनुअल मैक्रोन, इसने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जिन हाकों के ज़रिए गुस्ताखी की गई थी उनकी हिमायत की थी। ये पहले क्या कह रहा था और मुसलमानों के इत्तेहाद के बाद इसके होश कैसे ठिकाने आए और अब ये क्या कह रहा है, इसके बारे में हम आज बात करेंगे। मुसलमानों के इत्तेहाद के बाद इसने अल जज़ीरा को इंटरव्यू देते हुए कैसे अपना मौक़िफ़ चेंज किया और इसने ये इंटरव्यू फॉक्स, बीबीसी, CNN या अपने किसी न्यूज़ चैनल को नहीं दिया बल्कि अल जज़ीरा को दिया, जो मुसलमानों का मीडिया में एक बहुत बड़ी ताकत रखता है, ताकि तमाम मुसलमानों तक इसका मैसेज बहुत जल्द पहुँचे। इसने अल जज़ीरा को इंटरव्यू देते हुए ये कहा, हाकू से मुतालिक मेरे बयान को गलत बयान किया गया। जिन जज्बात का इज़हार मुसलमानों की जानिब से किया गया मैं इन्हें समझता हूँ और इनका एहतराम करता हूँ। जानता हूँ मुसलमान हाकू की वजह से सदमे में हैं। मेरे बयान को गलत बयान किया गया। लोगों ने समझा कि मैं हाकू की हिमायत करता हूँ। इस्लाम और मुसलमान मुश्किलात का शिकार हैं और ख़ुद 80% मुसलमान ही शिद्दत पसंदी से मुतासिर हुए हैं। अब मुसलमानों के इत्तेहाद और मुसलमानों के खाकों पर रिएक्शन से पहले इसका क्या मौक़िफ़ था वो भी हम देखते हैं। जब ये वाक़या पेश आया और अब्दुल्ला नामी शख्स ने इस मलून का सर तन से जुदा किया, जो सैमुअल पैटी का, जो एक उस्ताद के तौर पे वहाँ पे बच्चों को तालीमात देता था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जिन खाकों के ज़रिए गुस्ताखी की गई उन्हें ये आज़ादी इजहार राय का नाम देता था। बार बार समझाने के बावजूद जब ये बाज ना आया तो इसके साथ वही किया जो गुस्ताखी रसूल के साथ होना चाहिए। ये फ्रांसीसी सदर सैमुअल पैटी की आखिरी रसूमात में गया। इसने उसको हीरो करार दिया और फ्रांस के लिए और फ्रांस की इक़्तिदार के लिए उसको मुहाफ़िज़ करार दिया और साथ ही साथ ये कहा कि इसका एक मुजस्मा बनाया जाएगा और इसको फ्रांस का सबसे बड़ा शहरी अवार्ड से भी नवाजा जाएगा और ये सब कुछ मैक्रोन ही कर रहा था। इसने जो बाद में अहकामात दिए उनकी वजह से फ्रांस के 2 बड़े शहर, उनकी जो सरकारी इमारत हैं, टाउन हॉल, जो ऑफिसेज हैं, उन पे चार्ली हेब्डो मैगजीन के खाकों को, जो आप इस्लाम की शान में गुस्ताखाना खाके थे, उनको कई घंटों तक वहाँ पे लटकाया गया और ये सब सरकारी फैसला था। इस शख्स ने सैमुअल पैटी की याद में एक तकरीब का इनेकाद किया और उसमें कहा कि हम हाके बनाना नहीं छोड़ेंगे। इसने खुद को हाकों के साथ जोड़ लिया था और ये मुसलमानों को दबाना चाहता था और इसका बड़ा सख्त मौक़िफ़ था। कुछ टीवी चैनल के मुताबिक इंसानी हकूक़ वाली जो तंजीमें हैं, TRT वर्ल्ड ने भी ये खबर दी है कि ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट और जो एजेंसियों के लोग हैं जिन्होंने इसके खिलाफ एहतजाज किया कि मुसलमानों के साथ ज़्यादती ना करें, उनके जज्बात के साथ ना खेलें, उन्हें गिरफ्तार कर दिया गया। मैक्रोन यकतरफा हो गया था, ये मुसलमानों के जज्बात को समझ नहीं रहा था। इससे कई बार समझाया गया, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने इसे समझाया और इसको बताया कि ये ऐसा मौका नहीं है, ये हरकतें जो कर रहा है वो उनसे सिर्फ नफरत फैल सकती है और ये फ्रांस के लिए और बाकी दुनिया के लिए और इंसानियत के लिए भी बेहतर नहीं है। लेकिन ये शख्स बाज नहीं आ रहा था। ये समझ रहा था जैसे अफगानिस्तान पर हमला किया ये भी कोई बात नहीं है, जैसे इराक और शाम को तबाह किया ये भी कोई मसला नहीं है। लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करना तो दूर की बात, अगर आप इसकी तरफ सोचेंगे भी तो तमाम मुसलमान, कोई सुन्नी, बरेलवी, देवबंदी, वहाबी, कोई कुछ नहीं रहेगा, सब एक हो जाएंगे। और इसकी शिद्दत को मैक्रोन ने महसूस किया भी है, इसकी गर्मी को उसने महसूस किया है और वो उसकी स्टेटमेंट से नज़र भी आ रहा है, जिसके बारे में हमने पहले भी बात की है, जिसमें वो उसने कहा है कि मेरी जंग इस्लाम से नहीं है, मेरी दहशतगर्दी के खिलाफ जंग थी, मेरे बयान को गलत पेश किया गया है। लोग ये समझते हैं कि मैं खाकों की हिमायत करता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। हालांकि वो ऐसा करता रहा है, वो खाकों की हिमायत करता रहा है और फिर मुसलमानों के बारे में ही कह रहा है कि वो खुद शिद्दत पसंदी का शिकार हुए हैं। मैं तो ऐसे उनके लिए सोच रहा हूँ। ये स्टेटमेंट इसको क्यों देने पड़े? ये स्टेटमेंट इसको इसलिए देने पड़े कि सैमुअल पैटी के बाद जनूबी अफ्रीका के एक शहर नाइस में चाकू बरदार शख्स ने चर्च पर हमला करके 3 अफराद को हलाक कर दिया, क्योंकि वहाँ भी मुबैना तौर पर तौहीन की जा रही थी। तो वहाँ पर भी इस मुसलमान शख्स ने वही किया जो सैमुअल पैटी के साथ अब्दुल्ला ने किया। सबाह न्यूज़ ने इसको ऐसे लिखा है कि मुसलमान दुनिया के एहतजाज की वजह से मैक्रोन ने पसपाई इख्तियार कर ली है और वो अपने मौक़िफ़ से फिर गया है।
دنیا کے لاکھوں مسلمانوں نے فرانس کے خلاف احتجاج کیا اور احتجاج میں ہر گزرتے دن کے ساتھ شدت آ رہی ہے۔ TRT ورلڈ نے خبر دی ہے کہ میکرون مسلمانوں کے ساتھ کشیدگی ختم کرنا چاہتا ہے اور اس نے اپنا موقف ایک دم تبدیل کر لیا ہے، اور موقف تبدیل کرنے کے پیچھے مسلمانوں کا احتجاج ہی اصل وجہ ہے۔ یوریشین ٹائم کے مطابق پاکستان میں لوگوں نے خود ہی بائیکاٹ شروع کر دیا ہے اور فرانسیسی اشیاء پاکستان میں سیل ہونا تقریباً بند ہو چکی ہیں۔ یہ بہت برے حالات رہے ان کے ساتھ۔ BBC میں چھپا ہے کہ بنگلہ دیش میں سب سے بڑا مسلمانوں کا احتجاج ہوا ہے اور لاکھوں مسلمان ڈھاکہ میں اکٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے احتجاج کیا، فرانس کے خلاف اور ان کی مصنوعات کے بائیکاٹ کا مطالبہ کر دیا۔ بزنس انسائیڈر کی رپورٹ کے مطابق کرونا وائرس کی وجہ سے فرانس آلریڈی بہت مشکلات کا سامنا کر رہا ہے، تو اگر ایسے حالات میں مسلمان ان کی اشیاء کا بائیکاٹ کرتے ہیں تو ان کی معیشت کو ایک بہت گہری چوٹ لگتی ہے اور فرانس بہت کئی سال پیچھے چلا جائے گا، اور اب یہ حالات بھی فیس کرنے پڑ رہے ہیں میکرون کو اپنی ہٹدرمی کی وجہ سے۔ ایک اور خبر چھپی ہے افریقنز کے بارے میں، اور یہ خبر چھپی ہے دی افریقہ رپورٹ کے اندر۔ اس میں لکھا ہے کہ جو نارتھ افریقی ممالک ہیں جہاں پہلے فرانس کی کالونیز ہوا کرتی تھی، وہاں افریقی ممالک نے بائیکاٹ کرنا شروع کر دیا ہے فرانس کی مصنوعات کا۔ گورنمنٹ کے اعلان کرنے سے پہلے ہی لوگوں نے چیزیں خریدنا بند کر دیا ہے۔ کویت میں لوگوں نے خود ہی اشیاء جو ہیں مارکیٹوں سے غائب کر لی ہیں، تاجروں نے خود ہی شیلف خالی کر دیے ہیں۔ انفارچونیٹلی انتہائی افسوس کے ساتھ زی نیوز کی خبر ہے کہ سعودی عرب نے فرانس کی اشیاء کا بائیکاٹ نہیں کیا، اور نہ ہی سعودی عرب میں فرانس کی اشیاء کو کوئی فرق پڑا ہے، اور نہ ہی سعودی عرب کے زیر اثر عرب ممالک میں بائیکاٹ ہوا، جو کہ بہت ہی انفارچونیٹ ہے۔ ایک دفعہ پھر سعودی عرب نے مسلم دنیا کو لیڈ کرنے سے انکار کر دیا ہے، یا وہ لیڈ کر نہیں سکے۔ میری نظر میں ان کو لیڈ کرنا چاہیے تھا، کیونکہ وہ خادمین حرمین شریفین ہیں، کیونکہ ان کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری ہے اور ان کو اس ذمہ داری کا حق ادا کرنا چاہیے تھا۔ لیکن فرانس میں جو کچھ ہو رہا ہے اور جو کچھ ان کا صدر کر رہا ہے، سعودی عرب نے اس کی مذمت کی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے عبداللہ کی بھی مذمت کی ہے جس نے اس ملعون کی گردن اتاری ہے۔ تو یہ تھا سعودی عرب کا رول۔ کویت نے بہت اچھا پروٹیسٹ کیا ہے، باقی اسلامی ممالک نے بہت اچھا پروٹیسٹ کیا ہے، تو یہ ہے مسلمانوں کی طاقت۔ ابھی تو آپ نے کچھ کیا ہی نہیں ہے۔ جب اسرائیل کے ساتھ جنگ ہو رہی تھی تو سعودی عرب نے صرف اپنا تیل بند کیا تھا، تو امریکنز ان کے قدموں میں آ کے بیٹھ گئے تھے اور یہ اپنی بات ان سے منوا رہے تھے۔ تو یہ ہے مسلمانوں کی طاقت، لیکن مسلمان اس بات کو سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ فرانسیسی اشیاء کا مکمل طور پر بائیکاٹ کریں، ان کی کارپوریشنز کو یہاں سے نکالیں اور اپنے لوگوں کو اسے کام لیں۔ ہمارے لوگ سب کچھ کر سکتے ہیں۔ ابھی تو مسلمانوں نے خود بائیکاٹ کیا ہے اور صرف 2-3 لیڈر ہی اس کے بارے میں بولے ہیں۔ تمام مسلم ممالک فرانس کی مصنوعات کا بائیکاٹ کریں تو فرانس کی معیشت پر گہرا اثر پڑے گا اور وہ بہت زیادہ پیچھے چلے جائیں گے، ان کا سنبھلنا مشکل ہو جائے گا، اور میکرون کو اس کی آنے والی نسلیں بھی ایک بدترین آدمی کی حیثیت سے جانیں گی۔ اگر یہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں، ان کی تعلیمات کو دیکھیں، انہیں سمجھیں، تو انہیں پتہ چلے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا عظیم الشان ہستی ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں کیا شان دی ہے۔ اللہ اور اللہ کے فرشتے بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں، ہمیں اس چیز کا بہت زیادہ ثواب ملتا ہے، ہم بہت محبت سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ تو مسلمان اپنے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت عقیدت رکھتے ہیں۔ اگر آپ صرف ان کی زندگی کو پڑھ لیں، ان کی زندگی کو سمجھ لیں، تو آپ کا چاہے کوئی بھی مذہب ہو، آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نہیں کر سکتے۔ تو یہاں پہ فرانس سے غلطی ہوئی ہے، انہوں نے بغیر پڑھے بغیر سمجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے۔ تو مسلمانوں نے اپنی طاقت دیکھ لی ہے، یہی وقت ہے اپنی طاقت کو پہچاننے کا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ تھینک یو سو مچ، تھینکس فار واچنگ اس۔ خدا حافظ۔